Assalamu alaikum. Good morning, students. How are you all? This is your Urdu text book कारवाने उर्दू. आज हम जो है चैप्टर नंबर 3 की रीडिंग करेंगे. चैप्टर नंबर 3 का नाम है ज़ुबान शीरी मुल्क गिरी. ज़ुबान शीरी मुल्क गिरी. पेज नंबर है 115. ठीक है, पेज नंबर कौन सा है? 115 पे चैप्टर नंबर 3 की रीडिंग करेंगे हम. ज़ुबान शीरी मुल्क गिरी. ज़ुबान शीरी मुल्क गिरी का क्या मतलब है? ज़बान से मीठा और मुल्क को चलाने वाला. ठीक है, मीठी ज़बान से मुल्क चलाने वाला, यानी मीठी ज़बान से कोई काम करने वाला. मीठी ज़बान से यानी मीठे अखलाक से, खुश अखलाक से किसी के भी दिल में उतरने वाला. ठीक है, तारुफ है इसका. कहावत या ज़रबुल मसल ज़ुबान का अहम जुज़ है. ज़रबुल मसल. ज़रबुल मसल किसी भड़कती हुई ऐसी बात को कहते हैं जिसमें कोई इस्लाही नुक्ता पोशीदा होता है. अच्छा, यहाँ क्या लिखा हुआ है? कहावत या ज़रबुल मिसल. कहावत या फिर ज़रबुल मिसल. कहावत को ज़रबुल मिसल में कहा जाता है. ये ज़बान का एक अहम जुज़ होता है. ये आम ज़बानों में भी कहा जाता है. ज़रबुल मिसल किसी भड़कती हुई ऐसी बात को कहते हैं जिसमें कोई इस्लाही नुक्ता पोशीदा होता है. आइए ज़रबुल मिसल पर दिलचस्प कहानी पढ़ें. कहानी के मुख्तलिफ़ किरदारों के मुकालमे तासुरात के साथ पढ़ें. ठीक है, आइए हम ज़रबुल मिसल दिलचस्प कहानी है ये. आइए हम कहानी पढ़ते हैं. ठीक है. बहुत पुरानी बात है, एक बादशाह था. उसने अपने वज़ीरों से कह रखा था कि अगर मैं किसी की बात पर खुश होकर कहूँ बहुत खूब, तो तुम लोग इसका मुंह मोतियों से भर देना. अच्छा, पुराने ज़माने की बात है. बहुत पुरानी बात है. एक बादशाह था, उसके वज़ीर थे. वज़ीर से उसने क्या कह रखा था कि अगर मैं किसी की बात पे बहुत खुश होकर ये कहूँ ना कि बहुत खूब, तो तुम लोग उसका मुंह जो है वो मोतियों से भर देना, यानी उसको इनाम दे देना. एक बार वो शिकार के लिए निकला. उसके साथ दरबार के बड़े बड़े अमीर और वज़ीर भी थे और साथ ही सिपाही भी थे. वो एक जंगल के किनारे पहुँचे तो देखा कि एक बहुत बूढ़ा शख्स कुछ पौधे लगा रहा है. एक बार जो था बादशाह, वो अपने दरबारियों के साथ और वज़ीरों के साथ कहाँ गया? शिकार करने गया, जंगल. ठीक है, वहाँ क्या देखता है कि एक बूढ़ा शख्स जो है वो पौधे लगा रहा होता है. बादशाह ने उससे पूछा, तुम ये पौधे क्यों लगा रहे हो? बादशाह ने क्या सवाल किया उस बूढ़े शख्स से? तुम ये पौधा क्यों लगा रहे हो? बूढ़े ने जवाब दिया, इसलिए कि ये मुसाफिरों को साया दे सकें और उनकी राहतों आराम का सामान कर सकें. बूढ़े आदमी ने क्या जवाब दिया? उसने ये कहा कि अगर मैं ये पौधा लगा रहा हूँ ताकि ये बहुत बड़ा हो जाए और ये लोगों को साया दे, राहत व सुकून दे और उनके आराम का सामान बने. ठीक है. बादशाह बूढ़े की ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ और उसकी ज़ुबान से निकला. बादशाह की ज़बान से ये बात निकली तो एक मसाहिब ने फ़ौरन बूढ़े का मुंह मोतियों से भर दिया. अच्छा, बादशाह बूढ़े की ये बात सुन के बहुत खुश हुआ और उसने बहुत खूब कहा. ऊपर लिखा हुआ था ना कि जब बादशाह ने ये कहा था अपने वज़ीरों से कि जब मैं बहुत खूब कहूँ तो तुम जिसको भी मैं बहुत खूब कहूँगा तो उसका मुंह मोतियों से भर देना, यानी उसको इनाम से नवाज देना. तो अभी जो था बादशाह ने यहाँ पर बूढ़े की बात सुनकर क्या कहा था? बहुत खूब. तो एक आदमी, एक मसाहिब निकला और उसने फ़ौरन से मोतियों से बूढ़े का मुंह भर दिया, यानी उसको इनाम दे दिए. बूढ़े ने मोती जेब में रख लिए और खुश होकर कहा, हुजूर, ये पौधे तो 10-12 साल बाद बड़े होकर फल देंगे. मुझे तो अपनी खिदमत का फल आज ही मिल गया. अच्छा, अब बूढ़े ने क्या बोला? बूढ़े ने मोतियाँ अपनी जेब में रख कर क्या बोला? हुजूर, ये पौधे तो 10-12 साल में बड़े होंगे, लेकिन मुझे इसका फल जो है वो आज ही मिल गया.
اس بار بھی بادشاہ کو بوڑھے کی بات بہت اچھی لگی اور اس نے کہا بہت خوب۔ مصاحبوں نے ایک بار پھر بوڑھے کا منہ موتیوں سے بھر دیا۔ اچھا، بادشاہ کو جو تھی اس کی دوسری بات بھی بہت اچھی لگی، تو بادشاہ نے پھر سے بول دیا بہت خوب۔ پھر کچھ مصاحبوں نے اٹھ کے پھر اس کا منہ بھر دیا موتیوں سے۔ بوڑھے نے پھر موتی منہ سے نکال کر جیب میں رکھ لیے اور نہایت ادب سے عرض کیا، حضور، میرے لگائے ہوئے پودے تو سال میں صرف ایک بار پھل دیں گے، مجھے تو بات بات پر ان کا پھل ملنے لگا ہے۔ اچھا، اب بوڑھے نے کیا بات بولی؟ بوڑھے نے یہ عرض کیا، حضور، میرے لگائے ہوئے پودے تو سال بعد پھل دیں گے، لیکن مجھے تو ابھی بات بات پہ میرا پھل مل رہا ہے، یعنی میرے بولنے پہ ہر بات بولنے پہ مجھے پھل ملتا جا رہا ہے۔ پھل کس چیز پہ مل رہا تھا؟ کیا چیزیں دے رہے تھے وہ لوگ؟ موتیاں دے رہے تھے۔ بادشاہ کو بوڑھے کی یہ بات بھی پسند آئی اور اس نے ایک بار پھر کہا، بہت خوب۔ اب جو تھی بادشاہ نے اس کی تیسری بات پہ بھی بہت خوب بول دیا۔ بادشاہ کا بہت خوب کہنا تھا کہ ایک مصاحب نے بوڑھے کا منہ پھر موتیوں سے بھر ڈالا۔ اچھا جی، اب کیا ہوا؟ بادشاہ کو تیسری بات بھی اس کی بہت اچھی لگی ہے۔ اب تیسری بات پہ بھی اس نے بہت خوب بولا، مصاحبوں نے بوڑھے کا منہ پھر موتیوں سے بھر دیا۔ بوڑھے نے موتی منہ سے نکال کر جیب میں رکھے اور بولا، حضور، میرے ہاتھوں کے لگائے ہوئے یہ پودے جب پھل دیں گے تو ان کو بازار لے جا کر بیچنا ہوگا، لیکن مجھے تو گھر بیٹھے رقم ملنے لگی ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ کنواں خود چل کر پیاسے کے پاس آ گیا ہے۔ اچھا، اب کیا بوڑھے نے بولا؟ بوڑھے نے یہ کہا کہ ابھی مجھے تو یہ جو میں نے درخت لگایا ہے یہ بڑا پھولے گا، پھلے گا، یہ تو سال لگ جائیں گے اس میں، پھر ان کے پھل نکلیں گے، پھل مجھے بیچنے ہوں گے، بیچ کر پھر مجھے جو گھر بیٹھے رقم ملے گی۔ یہاں تو یہ ہو رہا ہے کہ کنواں خود چل کر پیاسے کے پاس آ گیا ہے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اب کی بار تو بادشاہ نے ایسا خوش ہوا کہ دو بار اس کی زبان سے بہت خوب نکلا۔ اب جو تھا بادشاہ اتنا خوش ہوا کہ اس نے 2 دفعہ بہت خوب بول دیا۔ اب جو تھی آگے کی اسٹوری ہم بعد میں پڑھیں گے، یہاں تک ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں چیپٹر۔ اس بار اب آگے کیا ہوا، مصاحبوں نے کیا کیا اور بوڑھے نے کیا جواب دیا، یہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے۔ کچھ سمجھ میں نہ آئے تو دوبارہ پوچھ لیجئے گا۔ جزاک اللہ۔